हम के लिए भरपूर तालियां। और माहम इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। माहम से मैं रिक्वेस्ट करूंगा अगर स्टेज पे तशरीफ लाएं। और अस्करी बैंक के अंदर ग्रेड 17 की ये ऑफिसर हैं खातीन और हजरात, करक की बेटी, खैबर पख्तूनख्वा की बेटी माहम बतूल। खातीन और हजरात, माहम बतूल आपसे गुफ्तगू करेंगी। माहम की आंखों में आंसू हैं और शी इज मूव्ड बाय द ओकेजन। लेडीज एंड जेंटलमैन, बेटा प्लीज। खातीनों हज़रात, ये है प्राइम मिनिस्टर साहब का वो विजन कि माहम जैसी बेटियां करक से उठती हैं और आज प्राइम मिनिस्टर के सामने मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। आई कांट। आपको प्राइम मिनिस्टर एक्नॉलेज करते हैं। बेटा प्लीज आप जाएं। शी हैज बीन ओवरकम बाय इमोशंस। वो बहुत ज्यादा इमोशनल है और वजीर आजम इन द लिटरल सेंस वालिद की तरह इन बच्चों से प्यार करते हैं। आपकी भरपूर तालियां लेडीज एंड जेंटलमैन। खातीनों हज़रात, मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है, ये 10 लाख लैपटॉप्स नहीं है, ये 10 लाख अज़्मो हिम्मत की वो कहानियां हैं जिन्हें वजीर आजम की क़यादत में लिखा गया है। लेडीज एंड जेंटलमैन, आपकी भरपूर तालियां वंस अगेन। साथीनो हज़रात, लकी मरवत से वरीशा ईमान साहिबा मौजूद है। इनको इस साल लैपटॉप मिलेगा। ये अपने ख्यालात का इजहार करेंगी। आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन, वरीशा ईमान। Honorable Prime Minister Shehbaz Sharif, teachers and students, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम वरीशा ईमान है और मेरा ताल्लुक़ लकी मरवत के एक गाँव शहबाज खेल से है। मेरी फैमिली मेरे इलाके में बज़ाते ख़ुद और मेरी यूनिवर्सिटी के लिए ये एक एज़ाज़ की बात है कि मैं यहाँ पर खड़े होकर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के सामने अपने ख़यालात का इजहार कर रही हूँ। मैं यूनिवर्सिटी ऑफ लकी मरवत से BScs कर रही हूँ और मेरा ताल्लुक़ तो KPK से है, लेकिन मैं PM साहब को बताना चाहती हूँ कि आपकी PIF स्कॉलरशिप के थ्रू मैं मुफ्त तालीम हासिल कर रही हूँ। PIF स्कॉलरशिप पंजाब स्कॉलरशिप थी, लेकिन आपकी भतीजी, आपकी बेटी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़, वो आपकी इस लेगेसी को पूरे पाकिस्तान में चला रही हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि मैंने बोर्ड में जब पोजीशन हासिल की तो 2025 में पेफ प्रोग्राम के थ्रू मुझे स्कूटी भी मिली। इसके अलावा मेरे लिए सबसे खुशी की बात है कि मैं प्राइम मिनिस्टर यूथ लैपटॉप स्कीम के लिए भी सेलेक्ट हुई हूँ इस साल, और वो मुझे मिलने वाला है इंशाल्लाह। एंड आई नो एज अ कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट इट वुड बी वेरी हेल्पफुल एंड बेनिफिशियल फॉर मी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तमाम कामयाबियाँ मेरे वालिदैन की दुआओं से हैं और अल्लाह ताला का फजल है। आखिर में मैं यही कहूँगी कि अगर मेरी तरह KPK और पाकिस्तान के हर स्टूडेंट को इसकी मेहनत और लगन का सिला मिले तो वो भी आसमां छू ले। शुक्रिया PM शहबाज शरीफ। मैं हूँ आपका रोशन विजन, बाइख्तियार नौजवान। मैं हूँ पाकिस्तान की पहचान। शुक्रिया। एक और नौजवान से आपकी मुलाकात करवानी है। इनके वालिद पाक फ़ौज में थे और 2006 में वाना के अंदर उन्होंने पाकिस्तान की हिफाजत करते हुए जामे शहादत नोश किया। आज प्राइम मिनिस्टर साहब के विज़न के तहत मेरिट की बुनियाद पर इनको लैपटॉप मिलेगा। मैं रिक्वेस्ट करूँगा एमल अब्बास साहब से कि वो आएँ और इजहार ख्याल करें। और मेरा दिल करता है कि शहीद के बेटे के लिए स्टैंडिंग ओवेशन होनी चाहिए। लेडीज एंड जेंटलमैन, एमल अब्बास और प्राइम मिनिस्टर साहब रिकॉग्नाइज कर रहे हैं शहीद का बेटा एमल अब्बास। मजीद तालियां लेडीज एंड जेंटलमैन।
Thank you, sir. Aimal. Honorable Chief Guest, Prime Minister of Pakistan, Mr. Mian Mohammad Shehbaz Sharif صاحب السلام علیکم. میرا نام ایمل عباس ہے. میرا والد صاحب کا نام لانس نائک پلکتار شہید ہے. میں عبدالولی یونیورسٹی سے BSMLT کا اسٹوڈنٹ ہوں. آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ مجھے لیپ ٹاپ ملنے کے لیے سلیکٹ ہو چکا ہوں. تو میں سب سے پہلے اپنے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کا دلی شکریہ ادا کرتا ہوں. اپنی خاندان کی طرف سے, خاص کر اپنی ماں کی طرف سے ان کا دلی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی بدولت سے آج میں لیپ ٹاپ سے نوازا. میرے والد صاحب 2006 میں وزیرستان وانا میں شہید ہو گیا تھا دہشت گردوں کے ہاتھوں سے. لیکن یہ درد آپ کون نہیں جانے گا. یہ درد صرف مجھے معلوم ہے کہ ایک شہید کا بیٹا کیسا زندگی گزار کر رہا ہے. آخری میں پھر اپنی خاندان کی طرف سے ہمارے یونیورسٹی عبدالولی یونیورسٹی سے میاں محمد شہباز شریف صاحب کا دلی شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. تھینک یو PM پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب. تھینک یو. ایمل, ہمیں آپ پر اور آپ کے والد پر فخر ہے. وزیر اعظم آپ کو ریکگنائز کریں گے. وزیر اعظم کے بعد جائیں. خواتین و حضرات, شہید کا بیٹا ایمل عباس, یہ غازی, یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی. تو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. آج ہری پور کے اندر, یونیورسٹی آف ہری پور کے اندر, خیبر پختونخوا پولیس کا چاکو چوبند دستہ ہونہار طلبہ اور طالبات کو گارڈ آف آنر پریزنٹ کرتا ہے. میں ہونہار طلبہ اور طالبات کو کہوں گا کہ کھڑے ہو کر اس گارڈ آف آنر کا معائنہ کریں. یہ گارڈ آف آنر آپ کے لیے ہے وزیر اعظم کے ویژن کے تحت. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, خیبر پختونخوا پولیس کا یہ چاکو چوبند دستہ لیپ ٹاپ ریسیپینٹس کو گارڈ آف آنر پریزنٹ کرے گا. خیبر پختونخوا پولیس کا یہ چاکو چوبند دستہ ملی نغمے اور ملی نغموں کی دھنیں بکھیرتا ہوا اپنی منزل کی جانب رواں دواں. خواتین حضرات, ہمارے یہاں پر دو بہت ہی امپورٹنٹ پرسنالٹیز بھی موجود ہیں جو خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کو امپلیمنٹ کرنے میں بڑا ہی کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. سب سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا جناب بابر نواز صاحب, ممبر نیشنل اسمبلی سے, کہ وہ آئیں اور اظہار خیال کریں. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیڈیز اینڈ جینٹلمن, سن آف دا سوئل, PM صاحب کے ویژن کو خیبر پختونخوا میں ہری پور میں امپلیمنٹ کرنے میں بڑا ہی شاندار کام کر رہے ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں بابر نواز, ممبر نیشنل اسمبلی.